बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ और ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान के कौमी लीडर्स जो जितनी बड़ी जमातें हैं उन जमातों के जो लीडर्स हैं उनकी कुछ डिटेल जारी की गई और ये डिटेल जो है हमेशा एस्टेब्लिशमेंट जारी करवाती है, लोगों को बताती है कि ये इस वक्त जो है ना वो कौमी लीडर कहलाने के मुस्तहिक हैं, काबिल है। ये तमाम चीज़ें जो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर क्या होंगी, शेयर होंगी। आपने क्या करना है, इसको मिस नहीं करना है, इसको सुनना है। जिसमें इमरान खान साहब हो गए, नवाज शरीफ साहब जरदारी और इसके साथ साथ अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब हो गए। ये ऐसे समझे पाकिस्तान के ये 4 कौमी लीडर्स हैं और इनके हवाले से जो इब्तदाई डिटेल सामने आई है वो क्या क्या, ये कब और कहाँ पैदा हुए हैं, ये तमाम चीज़ें आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। आपने इसको मिस नहीं करना। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन, तारीख पैदाइश नवाज शरीफ साहब की उम्र इनकी जो है ना वो 74 ईयर यानी 74 साल है। ये सियासी रहनुमा मुस्लिम लीग नून के साबिक सदर हैं। ये 1990 और 93, फिर 97 से लेकर 98 और 2013 से लेकर 17 में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे हैं। शरीक हयात जो इनके उनका नाम है कुलसूम नवाज। बच्चे जिनमें शामिल हैं जिसमें नवाज शरीफ साहब, आसमा नवाज शरीफ जो सऊदी अरब में, आसमा साहिबा जो हैं वो सऊदी किसी शहजादे के यहाँ इनकी जो है ना वो शादी हुई है। फिर नवाज शरीफ के आगे हुसैन नवाज, हसन नवाज 1981 में इन्हें सूबे का वज़ीर ख़जाना ज़ियाउल हक मरहूम ने मुकर्रर किया था और 1985 के आम इंतखाबात के बाद वो वज़ीर आला के ओहदे पर फैज़ रहे। यानी एस्टेब्लिशमेंट की ये भी औलाद है और एस्टेब्लिशमेंट ने इनको पैदा फरमाया और फिर पाकिस्तान के ऊपर इसको हमेशा हमेशा के लिए थोप दिया गया और आज भी ये पाकिस्तान के अंदर यानी पाकिस्तानी अवाम के गले पड़े हुए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग 1993 से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा के तौर पर इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान की बुनियादी जमात बनी। यानी इससे पहले जो जमात थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग, आपको याद होगा खान मोहम्मद जुनेजो जो थे वो इसके सरबराह थे। उनको इन 2 भाइयों ने साइड लाइन किया था क्योंकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जब फांसी दी गई तो गैर जमाती जो इलेक्शन हुए थे 1985 के अंदर, तो वहाँ पर एक फैसला किया गया कि क्योंकि सिंध के अवाम काफ़ी गुस्से में है क्योंकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का ताल्लुक सिंध से था, लिहाजा आपको हम यहाँ पर वज़ीर आला बना देते हैं और उसको बना देते हैं यानी खान मोहम्मद जुनेजो साहब को वज़ीर आज़म। तो खान मोहम्मद जुनेजो साहब वज़ीर आज़म बन गए और ये वज़ीर आला बन गए और फिर उनको 1988 के अंदर गालबन जब वो धमाके हुए थे, मुझे याद थोड़ी सी वो जगह भूली हुई है, वो कैंट के अंदर एक धमाके हुए थे यानी असला डिपो के अंदर धमाके हुए थे। ज़ियाउल हक बैरून मुल्क गए हुए थे, फिर वो वापस आए तो उन्होंने आकर खान मोहम्मद जुनेजो की जो हुकूमत थी उसको उलट दिया था, तख्ता उसको ख़त्म कर दिया। इसके बाद नाज़रीन इमरान अहमद नियाज़ी, ये तारीख पैदाइश ये 5 अक्टूबर 1952 यानी 52 को पैदा हुए और इनकी जो उम्र है वो है 72 साल यानी 72 साल। ये बानी PTI और साबिक क्रिकेटर है। अगस्त 2018 से अप्रैल 2022 तक पाकिस्तान के 24वें वज़ीर आज़म के तौर पर खिदमात सर अंजाम दी और 1996 से 2013 तक सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन रहे। वो 1980 और 1990 की दिहाई के अवाइल में पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान रहे। लाहौर में पैदा हुए। खान पता नहीं आगे इन लोगों ने केबल लिखा हुआ है, पता नहीं कैपिटल लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है। खान केबल कॉलेज ऑक्सफोर्ड से ग्रेजुएशन किया। आपकी कप्तानी में पाकिस्तान अब तक क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीत सका है। ये इमरान खान साहब के हवाले से इसके अंदर जो है ना वो डिटेल शेयर की गई है। आपको मालूम है कि ये भी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मुंतखब, यानी यहाँ पर देखा जाए तो ये ओवरऑल पाकिस्तान के बड़े ओहदों पर भी फैज़ रहे हैं। ये जिन लीडर्स के नाम जो है ना वो इस वक्त सामने आ रहे हैं। और नेक्स्ट नाज़रीन आसिफ जरदारी, पाकिस्तान के ये भी साबिक सदर रहे हैं और अब भी ये पाकिस्तान के सदर बनने के करीब पहुँच चुके हैं, यानी चंद कदम जो है ये दूर है। तो यहाँ पर तारीख पैदाइश नाज़रीन आसिफ अली जरदारी की जो तारीख पैदाइश है
وہ ہے 26 جولائی 1955، یعنی ان کی جو عمر بنتی ہے وہ بنتی ہے 69 سال، یعنی 69 سال۔ پاکستان پیپل پارٹی پارلیمنٹیرینز کے یہ صدر ہیں۔ انہوں نے 2008 سے 2013 تک پاکستان کے 11ویں صدر کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ وہ پاکستان کی وہ بار منتخب وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے شوہر بھی ہیں، یعنی یہ بے نظیر بھٹو کے ہسبینڈ بھی رہے اور وہ 2 بار تھی پاکستان کی وزیر اعظم رہی، یہ صدر ہے۔ اس سے یہ چیز صاف ظاہر ہوتی ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی جمہوریت نہیں ہے بلکہ خاندانوں کی حکومت ہوتی ہے، کبھی وہ خاندان کبھی وہ خاندان۔ نواز شریف کے ہم نے بیک گراؤنڈ جو دیکھا اس میں بھی یہی چیز تھی۔ اب یہاں پر بھی آپ کو یہ چیز دیکھنے کو مل رہی ہے کہ یہاں پر کوئی سیاست نہیں، جمہوریت نہیں ہے، یہاں پر صرف خاندانی سیاست ہے، اور کبھی وہ خاندان کبھی وہ خاندان، یہ سلسلہ پاکستان کے اندر جو ہے نا وہ چل رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین، سندھ کے ایک زمیندار حاکم علی زرداری کے بیٹے ہیں۔ 1987 میں بے نظیر بھٹو سے شادی ہوئی۔ الیکشن 2024 میں دوبارہ صدر کے امیدوار بھی ہیں۔ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد آپ نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کر قومی لیڈر ہونے کا ثبوت دیا، یعنی پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کر انہوں نے پاکستان کا ہی کھپا کر، یعنی سندھی میں کھپے کو زندہ باد کہتے ہیں، تو انہوں نے پاکستان کا ہی کھپا کر دیا۔ آپ کو معلوم ہے کہ کرپشن ان کے دور میں بہت بڑی تعداد میں ہوئی، ایسی ہوئی کہ جس کی تاریخ نہیں ملتی، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر جو قرض چڑھا، یعنی پاکستان کو دل دل میں ان لوگوں نے دھکیل دیا۔ اس کے بعد ناظرین آگے نیکسٹ جو دلوں کا لیڈر ہے، غیرت مندوں کا لیڈر ہے، جس کا نام ہے علامہ سعد حسین رضوی صاحب۔ ناظرین سعد حسین رضوی صاحب تاریخ پیدائش 21 ستمبر 1994، عمر 30 سال، یعنی علامہ سعد حسین رضوی صاحب 21 ستمبر 1994 کو پیدا ہوئے۔ ایک پاکستانی سیاستدان اور تحریک لبیک پاکستان کے دوسرے امیر ہیں، یعنی پاکستان کے ایک سیاستدان، یعنی یہ پاکستان کے ایک سیاستدان ہے۔ پیچھے آپ نے جو پڑھا وہ عہدوں پر فائز رہے، یعنی نواز شریف بھی وزیر اعظم رہا، وزیر اعلیٰ رہا، وزیر خزانہ رہا، اور اس کے بعد عمران خان تھا، وہ کرکٹر بھی تھا اور سیاستدان بھی بنا، پھر وہ وزیر اعظم بھی بنا۔ اس کے بعد زرداری تھا، وہ آپ کو معلوم ہے کہ ان کا پورا خاندانی سیاست میں ملوث ہے، اس کی بیگم بھی وزیر اعظم رہی اور وہ خود صدر بنا۔ ناظرین یہ تحریک لبیک پاکستان کے دوسرے امیر ہیں۔ سعد حسین رضوی پنڈی گھیپ، ضلع اٹک، پنجاب، پاکستان کے ایک پنجابی ایوان خاندان میں خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں پیدا ہوئے۔ یہاں پر علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی جو ڈیٹیل ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہے کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب یہ پاکستان کے پنجاب ایوان خاندان میں خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں پیدا ہوئے۔ سعد رضوی ابتدا میں لاہور کی جامعہ مسجد رحمۃ اللہ علیہ چلے گئے، جہاں ان کے والد ایک مبلغ تھے۔ یہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب بھی خود یہ تمام چیزیں بتاتے ہیں۔ سعد رضوی نے 2015 میں تحریک لبیک پاکستان میں بانی رکن کے طور پر شمولیت اختیار کی، یعنی علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے ناظرین 2015 میں تحریک لبیک پاکستان میں بانی رکن کے طور پر شمولیت، یعنی جب تحریک لبیک پاکستان کی یہ بنیاد ڈالی جا رہی تھی، رکھی جا رہی تھی، تو اس وقت علامہ سعد حسین رضوی صاحب جو تھے یہ ایسے سمجھ لیں کہ اس میں یعنی ان کا ایک بنیادی یعنی ایک کردار ہے جو انہوں نے ادا کی۔ انہوں نے پارٹی کے ڈپٹی سیکریٹری جنرل کے طور پر بھی خدمات انجام دیں۔ یہ ناظرین علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے حوالے سے خبریں تھیں، یعنی نواز شریف، عمران خان، زرداری اور اس کے ساتھ ساتھ علامہ سعد حسین رضوی صاحب، یہ پاکستان کے قومی لیڈرز ہیں، اور ان کی جو عمر ہے وہ بیان کی گئی ہیں، اور یہ اس طرح سے جو ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ کرواتی رہتی ہے اور چیک کرتی رہتی ہے کہ عوام یعنی دکھاتے ہیں عوام کو یہ جو ہیں وہ آپ کے لیڈر ہیں، اور یہ ان کے کارنامے ہیں، یہ ان کے سیٹیں ہیں، اور یہ یہاں پیدا ہوئے ہیں۔ یہ وہ تمام چیزیں ہوتی ہیں جو اسٹیبلشمنٹ لمحہ بلمحہ کرتی رہتی ہے اور چیک کرتی رہتی ہے کہ عوام کی ان کے ساتھ کتنی محبت ہے، اور ان کو عوام کے ساتھ یعنی یہ چیزیں چیک کی جاتی ہیں۔ اس وجہ سے اخباروں کے اندر ادھر ادھر جو بھی خبریں چھپتی ہیں، یاد رکھیے وہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی منظوری سے ہی چھپتی ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ سے منظوری لی جاتی ہے، وہ پرمیشن دیتی ہیں، اس کے بعد جو ہے یہ خبریں
آگے شیئر ہوتی ہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔